ड्राइवर, गाड़ी दूसरे रास्ते पर मोड़ लें, यहाँ से रैली निकलने वाली है। गाड़ी में हूँ पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं पारस खुर्शीद। एक मुहावरा है कि अंधा बांटे रेवड़ियां अपनों अपनों को। ये मुहावरा आजकल बड़े तवातुर के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इसके इत्तेहादियों बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के बारे में कहा जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने कबल इलेक्शन तैयारियों के लिए अपने वोटर्स को खुश करने के लिए हिस्सा बकदर जुस्सा भी कहीं ज्यादा वजारतें ले ली हैं और अब उनका हदफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक है। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी इलेक्शन की तैयारियों के लिए एक बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद बनाने का ऐलान किया है। काफ लीग की सियासत क्या कह रही है और नून लीग का इंतखाबी इत्तेहाद कितना बड़ा और कितना कामयाब होगा? बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीक अल फारूक और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा रियाज फतियाना साहब से, जो प्रोग्राम में हमारे साथ आज मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी रियाज फतियाना साहब, आपसे मैं शुरू करूंगी। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की सियासत का मकसद सिर्फ और सिर्फ इक्तदार में रहना है और हिज़्बे जो इक्तदार है उसका साथ देना है? ऐसी कोई बात नहीं है। हम बड़ा अरसा हिज़्ब इख्तिलाफ में बैठे हैं। अब देखें 2008 के इलेक्शन से लेकर तकरीबन 2011 तक इतना अरसा हिज़्ब इख्तिलाफ में बैठे हैं, लेकिन हम मुशर्रफ साहब वर्दी में थे, आपने उनका साथ दिया। शौकत अजीज साहब का साथ आपने दिया, अब जरदारी साहब हैं, उनका साथ आपने दिया। कोई उसूल हैं कि नहीं? देखें, शौकत अजीज एक सिविलियन थे और वो मुंतखब वज़ीर आज़म थे। उन पर हम उन्हें हरफ तनकीद नहीं पहुँचा कर सकते। फिर दूसरा देखें, पिछला दौर हुकूमत जो हमारा दौर हुकूमत था, इंतहाई पाकिस्तान की हिस्ट्री में अहम तरीन और सबसे बेहतर दौर हुकूमत रहा है। महंगाई नहीं थी, गुर्बत पर कंट्रोल था, फॉरेन इन्वेस्टमेंट थी, लोड शेडिंग नहीं थी, और जितनी इन्वेस्टमेंट और जितनी डेवलपमेंट उस दौर में हुई है, डेवोल्यूशन ऑफ पावर हुई, निचली सतह पे ग्रास रूट लेवल पे नाज़म की शक्ल में नई लीडरशिप पैदा हुई। मैं समझता हूँ कि वो दौर तो एक सुनहरी दौर था। लोग आज भी उस दौर को याद कर करके हमें दावत देते हैं। कामयाब था, ये सिद्दीक अल फारूक से पूछेंगे, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि आज जो भी मसाइल दरपेश हैं उसकी वजह वही सुनहरा दौर है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। सिद्दीक अल फारूक साहब हमारे भाई हैं, लेकिन मैं समझता हूँ हकायक को किस हद तक वो जुटलाएंगे ये तो सारी कौम जानती है। किसी के कहने ना कहने से क्या फर्क पड़ता है? अभी बहुत पुरानी बात तो नहीं है ना। लोग जानते हैं 2000 से 2007 तक इस मुल्क में कितने अच्छे हालात थे। अब लोग हमें याद कर रहे हैं कि आप वापस आएं और दोबारा मुल्क को संभालें। ठीक, रियाज साहब ने बात जो की, सिद्दीक अल फारूक साहब आपने सुनी, इसका भी जवाब दिया। साथ में ये भी पूछूंगी कि इस वक्त काफ लीग ने जो हुकूमत को सपोर्ट किया है, जिस तरह से वजारतें ली हैं, कल इनके वुज़रा ने हलफ उठाया है, कैसे देख रहे हैं आप इसे, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, आपने तारुफ में बड़ी अच्छी अच्छी बातें की हैं। देखिए, वजारतें लेने से और इस इक़्तिदार में रहने से, जिस इक़्तिदार में लोगों से सुकून छिन जाए, लोगों से रोटी छिन जाए, करप्शन का दौरा हो और राजा रेंटल जैसे लोग वज़ीर आज़म बने, इसमें वजारतें लेने से वोट कोई नहीं देगा। वोट तो लोग देते हैं कारकर्दगी की बुनियाद पर। रह गई रियाज फतियाना साहब की बात, मैं इनका एहतराम करता हूँ। ये उस वक्त भी जब ये बहुत जोर में थी काफ लीग, ये उस वक्त भी अच्छी माकूल बातें करते थे, लेकिन क्या करें, किसी वक्त पार्टी के जो हैं वो खुफिया तौर पर पोतड़े भी तो धोने पड़ते हैं ना, डर्टी लेनर्स भी, वो भी मजबूरी होती है। काफ लीग के दौर में गंदम का स्कैंडल आया सामने। काफ लीग के दौर में या परवेज मुशर्रफ के दौर में जो पाकिस्तान स्टील है, गवादर की ज़मीनें हैं और इसके अलावा बहुत से स्कैंडल सामने आए और सुप्रीम कोर्ट ने उसका नोटिस लिया। काफ लीग ही के दौर में और परवेज मुशर्रफ ही के दौर में मुजाहरे शुरू हो गए ये लोड शेडिंग के खिलाफ। उन्हीं के दौर में जो कुछ ये दहशत गर्दी के खिलाफ जंग के नाम पर जिस तरह से मुल्क की खुद मुख्तारी का सौदा किया गया, जिस तरह से गैर मुल्की डिक्टेशन लेनी शुरू कर दी गई और जिस तरह से पाकिस्तान के मफाद को बेच दिया गया, वो भी सबके सामने है। गैर मुल्की लोग आके यहाँ वजीर आजम बने और इसके अलावा आप देख लीजिए
کیا کچھ نہیں ہوا. اس لیے میں یہ عرض کروں گا کہ میرے بھائی جب اس دور کو ڈیفینڈ کرتے ہیں تو ان کی مرضی ہے. انہوں نے اپنا ناظموں کی بات بھی کی ہے. ناظموں کی کرپشن بھی 140 ارکان اسمبلی گئے پرویز مشرف کے پاس اور انہوں نے کہا یہ ناظمین نے تو کرپشن کی انتہا کر دی ہے. وہ آلریڈی زخم کھائے ہوئے ہیں, ابھی ان کا گھر جلا ہے, گاڑیاں جلے ہیں, اور پنجاب حکومت کو اس پہ کنٹرول کرنا نہیں. ہم ان کے زخم پر انشاءاللہ مرہم رکھیں گے اور رکھنی شروع بھی کر دی ہے. مرہم رکھنی بھی شروع کر دی ہے. لیکن ایک بات آپ سے عرض کروں, ہم کسی کے گھروں پر حملے کے قائل نہیں ہیں, نہ کرنے دیں گے. آپ نے ان کو سیکیورٹی تو دی نہیں, گھر ان کا جل گیا, آپ کب دیں گے سیکیورٹی؟ ظاہر ہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے نا, پنجاب میں آپ کی حکومت ہے نا. آپ یہ بتائیے کہ پی ایم ایل این کے کسی ایم پی اے ایم این اے یا آپ کے کسی ایڈوائزر کا تو گھر نہیں جلا. یعنی آپ دیکھیے بجلی کس کے پاس ہے, واپڈا کس کے پاس ہے, مرکزی وزارت بجلی و پانی, یہ راجہ رینٹل صاحب جو وزیر اعظم بنے ہیں, ان کے حال میں سب لوگوں کو پتہ ہے. ایک لمحہ پارس 2 جملے مجھے کہنے دیں. سب لوگوں کو پتہ ہے کہ بجلی کے اس ساری خرابی اور اس لوڈ شیڈنگ کی ذمہ دار مرکزی حکومت اور اس کے اتحادی ہیں. اگر پنجاب حکومت نے کنٹرول نہ کیا ہوتا تو آج پنجاب میں پیپلز پارٹی اور ہمارے بھائی کاف لیگ والوں کے سینیٹرز اور صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے ہر رکن کے گھروں پر لوگوں کے حملے ہوتے ہیں. یہ تو ہم نے منتیں کی ہیں کہ خدا کے لیے حملے نہ کریں. اچھا ریاض فتیانہ صاحب, آپ کیوں کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این کی حکومت چونکہ پنجاب میں ہے وہ وہاں آپ لوگوں کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنا رہی ہے, اور جو احتجاج ہو رہے ہیں لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے تو اس پہ بھی ان کی حکومت کی طرف سے سپورٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تسلسل رہا ہوا. چیچا وطنی میں زاہد اقبال ایم این اے کے گھر پہ حملہ ہوا, پیپلز پارٹی سے ہیں. اس کے بعد حامد یار حراج ایم این اے مسلم لیگ قائد اعظم سے ہیں, خانے والے ان کے گھر پہ حملہ ہوا. اور اس کے بعد میری باری آئی, اور ایک دن پہلے میں نے انتظامیہ کو بتا دیا تھا کہ آپ کو پریونٹیو میئرز احتیاط کرنی چاہیے اور مجھے آپ ڈیفنس اور سیکورٹی فراہم کریں. انفارچونیٹلی صرف ایک کانسٹیبل بھیجا گیا جو کہ پہلے جلوس کے آتے ہی بھاگ گیا. وہ بھاگ گیا وہاں سے, اس میں میری کیا سیکورٹی ایک کانسٹیبل نے کرنی تھی. ایک کانسٹیبل بھیجا گیا, وہ صدیق فاروق صاحب کہہ رہے ہیں ہم کر رہے ہیں اقدامات ان کی سیکیورٹی. میں یہ عرض کروں گا, رات جن رضا حیات حراج صاحب کا انہوں نے نام لیا, رات وہ میرے ساتھ ایک پروگرام میں تھے. انہوں نے بھی الزام تو لگایا ہم پر, لیکن یہ کہا کہ ثبوت ان کے پاس نہیں ہے. تو اس طرح سے بغیر ثبوت کے بات نہ کی جائے. میرا خیال ہے میرے بھائی جو ہیں اپنا ریاض فتیانہ صاحب ایک یہ سچ کہہ رہے ہوں گے, میں یہ نہیں کہتا, میں وہاں موجود نہیں تھا, لیکن وہ جو ڈی پی او زخمی ہوا ہے اور جو اس کے ساتھ اس کا گارڈ زخمی ہوا ہے, تو پھر اور بہت سے لوگ زخمی ہوئے ہیں. اور یہ الزام بھی ہے کہ لوگوں کے پیچھے بھاگ بھاگ کے فائرنگ ہوئی ہے. یہ بھی کچھ چیزیں ہیں نا. ٹھیک ہے, ٹھیک. میں دوبارہ ایسی کوئی بات, جی ریاض صاحب آپ بات کی عرض کروں. جی میں عرض کرتا ہوں کہ اس میں وہاں کمالیہ میں جلوس نکلے. میں نے انتظامیہ کو کہا تھا, انہوں نے ابتدا میں کوئی اب 50 بندے بٹھانے کا کیا فائدہ, جب پہلے کہا تو نہیں بھیجے تھے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ وہاں کلیش ہوا ہے پولیس اور مظاہرین کے درمیان گریڈ اسٹیشن کے سامنے. 3 گھنٹے کلیش چلتا رہا ہے. ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں. لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں, ہاتھوں میں پیٹرول کی بوتلیں ہیں, پسٹل ہاتھ میں لے کر فائرنگ کر رہے ہیں. اور مجھے نہیں پتا وہ جھنگ سے آئے تھے, کہاں سے آئے تھے. اور اس کے نتیجے میں ایک نوجوان وہاں پہ ہلاک ہوا ہے, جس کا ہمیں بہت افسوس ہے. وہ سارا جو نوجوان ہمارے, میری بات مکمل ہونے دیں. میں عرض کرتا ہوں کہ وہ نوجوان ہمارے کسی کارکن یا گارڈ کے ہاتھوں ہلاک نہیں ہوا, بلکہ وہ پولیس اور مظاہرین کے درمیان 2 طرفہ تصادم اور فائرنگ کے نتیجے میں ہمارے گھر سے 2 کلومیٹر دور یہ ان کی اس کی موت واقع ہوئی. اس پہ ہمیں بہت دکھ ہے اور ان کے سارا خاندان ہمارا سپورٹر ہے. بلا وجہ اس میں مجھے محض ایک ایسا شخص جو میرے مقابلے میں الیکشن لڑتا ہے, نون لیگ کا کینڈیڈیٹ ہے, اس نے مجھے اس میں ملوث کرنے کی کوشش. آپ نے جو ذکر کیا افسوسناک بات ہے, لیکن آج کی بات کر لیتے ہیں, واپس ٹاپک پہ آ جاتے ہیں. ہم ٹاپک سے تھوڑا سا ہٹ گئے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ایک سوال یہ ہے کہ کیا پی ایم ایل کیو یہ چاہتی ہے کہ پرویز الہی صاحب کسی بھی طریقے سے بس وزیر اعظم بن جائیں؟